अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप ठीक होंगे। लेकिन हमारे जो पेट्स हैं, आज आते ही जनाब हमारे शिराजी साहब जो है ना, उनकी भी डेथ हो गई है। इसके साथ एक और हमारा था लक्का कबूतर, उसकी भी डेथ हो गई है। कल हमने इनको मेडिसन भी की थी और गुड़ भी खिलाया था ताकि इनका जो हाजमे का इशू है वो हल हो जाए। तो माशाल्लाह बाकी पेट्स सारे ठीक हैं। ये अब हमारे पास ये ब्लैक फीमेल बची है, ये कासिद बचा है और ये एक लक्का बचा है। और हमारे सारे कबूतर जो है ना बेचारे इसी वजह से बीमारी और ठंड की वजह से मर गए। तो अभी जनाब गोशी भाई भी साइड खड़े हैं, मैं भी बड़ा परेशान हूँ क्योंकि यार अब कबूतर और लेके आए तो फिर क्या फ़ायदा यार, अगर ऐसा सीन होना है तो। सब कह रहे थे कि यार आपकी जगह ठीक नहीं, जगह ठीक नहीं। अब जगह इससे बेहतर और क्या हो सकती है कि हमने ये पक्के घर बनाए। हाँ, नीचे हमने तूड़ी वगैरह डाली थी, अब जो कल निकाली मैंने कहा शायद जरासीम वाली हो चुकी है। तो ये देखें अब कोई इतने बुरे भी नहीं है। तो लेकिन कुछ ऐसे पेट्स हैं, कबूतर हैं, कुछ ऐसे कबूतर हैं जिनके जो बाहर बैठते हैं ऊपर जनाब इन खम्भों के ऊपर, उन्हें कुछ नहीं होता। तो कल वो शिकारी भाई ने हमें कहा कि जनाब जो वो बैठते हैं ना, तो उनकी फीड जो है ना वो बाहर से मुख्तलिफ चीज़ें खाते हैं। आप थोड़ा सा इन्हें पानी का हवा खुला इंतज़ाम करो तो फिर ये जनाब बेहतरीन होंगे। तो गोशी आया सुबह, इसने तुमने क्या देखा आते ही ये कबूतर जो है वो मरा हुआ था, लक्का। अच्छा, तो उसको उठाया, फिर बस इन्हीं की खिदमत में लग गए। खाना वाना इनको डाला है, पानी डाला है। तो खाना तो सही फीड करते हैं, हाँ खाते तो सही है। पता नहीं, हाँ, हालांकि हर चीज़ मिक्स होती है फीड में। हाँ, हमारी फीड जो है उसमें माशाल्लाह हर चीज़ मिक्स होती है, मकई, बाजरा, ज्वार, उसके बाद और क्या चीज़ें और भी बहुत सारी, गंदम वगैरह, गंदम भी होती है। और फिर रोटी के टुकड़े भी डालते हैं। हम रोटी, हाँ, इसमें चने की दाल भी है और उसके साथ रोटी के टुकड़े भी हैं। हमारे जनाब पार्टिसिपेंट सारे परेशान बैठे हैं इधर, कबूतर के जनाब साथ डेड बॉडी पड़ी है, तो सारे सैड हैं हम लोग। लेकिन कोई बात नहीं, अल्लाह ताला इन्हीं में बरकत डालेगा और आ जाएंगे। लेकिन फ़िलहाल 2-4 दिन में कबूतरों के हवाले से, ये तो कह रहे हैं अभी लेके आओ, मैं चाह रहा हूँ कि अभी 2-4 दिन हम निकाल लें ताकि इन्हीं पे गुजारा करें। तो तब ले आऊँ जब थोड़ा सा यहाँ चूना वगैरह हम आज ले आते हैं, चूना वो डालते हैं, तो उसके बाद हम इंशाल्लाह फिर करेंगे। कल डक्स ने जनाब अभी जो यहाँ मज़े किए हैं ट्यूबवेल में जाके, आज सारी देखें निखरी निखरी लग रही हैं, नई हुई हैं। जैसे कल इन्होंने नहा के अपने सारे परवर सारे धोए हैं, तो माशाल्लाह बड़ा इंजॉय किया कल इन्होंने। तो बाकी मुर्गियाँ हमारी जो है ना 2, ये अंडे नहीं दे रही, इनके हवाले से हम बड़े फ़िक्रमंद है। रेहान अभी कह रहा था कि इनको कुक्कड़ भी मिल रहा है प्रॉपर, लेकिन आज मैंने एक हलाल कर दी क्योंकि वो अंडे नहीं दे रही थी। तो ये सीन है जनाब हमारे पेट हाउस का। तो पेट हाउस में हमने खरगोशों के हवाले से जो थी स्लैब में, वो अब अभी फ़ोन आया कि जी आपकी रेडी हो चुकी हैं, तो आप आके उठा लें, क्योंकि वो जहाँ बनाई थी वहाँ से उठा के उन्होंने आज सेपरेट रखी हैं। तो इंशाल्लाह कल सुबह सुबह हम उठा के ले आएंगे। यार ये खाता नहीं है, हमें घूरता रहता है ये मारता भी है। अच्छा, ये काटता भी है भाई। ठीक है। हाँ जी। तो और गोशी भैंस अपनी का क्या हाल है? भैंस ठीक है, बेहतर है पहले से। अच्छा, जो रात को हम उसको रस्सा लगा देते हैं, अच्छा, ताकि रात सही गुजर जाए, ठीक, नहीं कोई परेशानी न बने। हाँ हाँ हाँ, तो दिन में तो ठीक ही रहती है तकरीबन। ठीक ठीक ठीक। हाँ, उसकी दवाई चल रही है, अल्लाह खैर करेगा इंशाल्लाह। तो जनाब हिम्मत नहीं हारते, इंशाल्लाह मज़ीद इसको और जज्बे से लेके चलते हैं आगे। ये हमारा वैसे का वैसा ही पड़ा है, वजह क्या है, स्लेब इंशाल्लाह कल तक आ जाएंगी, कल तक हम इसको रेडी कर लेंगे। तो बाकी आप लोग दुआ करें यार, अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो वो कर लें। तो इनके हवाले से अल्लाह ताला इन्हें में जो है ना किसी मुसीबत बीमारी से बचाए। अब चलते हैं जनाब हम भैंस की तरफ।
اس کی بھی طبیعت ناساز تھی، اس کا بھی حال چال پوچھیں کہ آیا اس کے ساتھ کیا سین ہوا ہے۔ ہم آ چکے ہیں جناب اپنے باڑے میں، گوشی بھائی یہیں پہ ہوتے ہیں آج کل، ان کی ڈیوٹی دن رات لگی سے پوچھتے ہیں۔ ویسے بھینس تو ٹھیک ہے گوشی، کوئی ناٹک تو نہیں کر رہے آپ یار؟ نہیں ناٹک نہیں کر رہا ہوں، بھینس جو ہے نا وہ بیمار ہے تو اس لیے اس کے اوپر پہرا دینا پڑتا ہے۔ اچھا تو یہ کیا ہے اسے؟ اب تو ماشاءاللہ ٹھیک ہے، وہ جو آپ نے دوائی دی تھی جو اس کے ہاضمے کا ایشو تھا وہ سیٹ ہو گیا؟ ہاں وہ تو ٹھیک ہے، اچھا لیکن جب یہ رات کو بیٹھتی ہے نا، رات کو میں 12 بجے آیا تو تب بھی یہ تھوڑا زور ڈال رہی تھی، تو میں نے پھر اس کو کھڑا کر دیا، میں نے کہا کھڑی ہو جاؤ۔ رات کو آپ نے نہیں لگایا تھا جو رسی لگائی ہوئی؟ رسی وہ لگائی ہوئی، اچھا اچھا اچھا، وہ رسی پڑی ہے، زور ڈال رہی ہوتی ہے نا، اچھا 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 اچھا۔ اس وجہ سے۔ چلو اللہ تعالیٰ اسے صحت دے یار، ہماری تو بڑی اکلوتی بھینس ہے، بڑی امیدیں ہمیں اس سے وابستہ ہیں کیونکہ ہم نے اس کا ان قریب دودھ پینے والے ہیں انشاءاللہ۔ اللہ خیر سے یہ اس کا پروسیجر چڑھائے۔ ویسے موسم بہت پیارا ہے جناب، ہر شاء نکھری ہے، بادل تھوڑے بہت آتے ہیں لیکن ان کا ایفیکٹ نہیں پڑتا کیونکہ سردی اب کم ہوتی جا رہی ہے۔ ماشاءاللہ ہماری مرغیاں، ہمارے ککڑ مزے کر رہے ہیں یہاں پہ گوبر پہ، تو ان کو یہ یہیں سے آ کے کافی سارا کھا پی لیتے ہیں، پلس وہ ٹوکا پڑا تو اس کو بھی یہ گھاس وغیرہ کھاتے ہیں۔ تو ان جو ہے ان سب کے گوشی اب ہم نے نام رکھنے ہیں کہ کیا ان کے نام ہیں، تاکہ یہ ان کی پوری ہم جو نا ویڈیو دکھا سکیں۔ یہ آ گیا حسن ریحان، اس نے آج ککڑ حلال کی ہے، یہ آج ہماری دعوت کر رہا ہے۔ کون سی ککڑ حلال کی ہے؟ کیوں کی ہے بھائی؟ وہ انڈے نہیں اتار رہی تھی، اس کی آنکھ خراب تھی ادھر والی۔ اچھا تو آنکھ اور انڈے سے کیا واسطہ ہے اس کا؟ ہاں انڈے بھی نہیں اتار رہی تھی، آنکھ تو بیٹا وہ پھر اکیلے گھر میں نہیں کھانا، وہ ہمیں بھی ساتھ کھلانا۔ گھر والے بہت ہیں۔ ہاں یار بہت یار یہ دیکھو یار، اس کی باتیں دیکھو۔ ویور، یہ مرغی جو ہے نا، اس کو آپ غور سے دیکھیں تو اس کا جو ہے نا سر پہ بھی اوپر بال کھڑے ہوتے ہیں، یہ وہ دوسری نسل ہے، یہ فینسی میں آ جاتی ہے۔ یہ ہمارے پاس آئی تھی، ان کی والدہ صاحبہ اور 2-3 اور تھیں، تو کسی نے شوقیہ رکھی ہوئی تھی تو ہمیں تحفے کے طور پہ یہاں آئیں، لیکن یہ ہم آگے بریڈ نہ بڑھا سکے۔ وجہ کیا تھی کہ بیمار ہو گئے، تو ان کے ساتھ کا ہم نے ککڑ بھی لے کے آنا تھا، لیکن وہ نہ ہونے کی وجہ سے پھر وہ نہ آگے بریڈ تو ہوئی لیکن بہت کم، ہم نے کیئر بھی نہ کی، اتنی ہمیں اتنا ان کا اندازہ بھی نہیں تھا۔ ہم پہنچ چکے ہیں جناب ٹونی کے پاس۔ ٹونی آج کل بڑا جناب پریشانی میں ہے کہ یہ کہتا ہے مجھے چھوڑ دو، حسن اسے دیکھتا بھی نہیں ہے، لیکن اس کا گھر اچھا بنایا ہے حسن نے جناب، اس کا دیکھیں کتنا پیارا گھر ہے، رات کو یہ ایزیلی یہاں پہ سوتا ہے۔ تو ویور، آج شب برات ہے، عبادت کی رات ہے، تو آج ہم تھوڑا ولاگ شارٹ کرنے جا رہے ہیں کیونکہ گھر میں بہت سارے کام ہیں، تو اس لیے کل ملتے ہیں اگلے ولاگ میں۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔